रोटी खाने बैठा तो लड़ पड़ी, घबरा करके परेशानी में आके कहने लगा या अल्लाह या तो मैं मर जाऊं। अब आके यूं कहना था ना कि या ये मर जाए। उसने चूल्हे में फूंक मारने वाली फुकनी उठा रखी थी, कहने लगी या फिर, उसने कहा या भी मैं ही मर जाऊं। अक्सर और बेशर घरों का यही हाल है। बेचारे यूं ही अपनी जिंदगी घिसट घिसट कर पूरी कर लेते हैं, जिंदगी का मजा नहीं आता। जिंदगी एक गाड़ी है, लुत्फ जब ही आएगा दोनों पहिए बराबर चले, एक पहिए पे वजन पड़ा और वो पड़ा करके टूटे। जिस औरत को अपने खामिन की आमदनी का अंदाजा नहीं, खर्च में आशा करती है, वो की औरत है। और इन बेचारी बहनों का भी निरा कसूर नहीं। तुम भी तो इसी तलब में हर वक्त रहते हो कि मुंह पे आटा मली हुई नजर आए, बस हर वक्त। घर में रोटी हो ना हो, मुंह पे आटा जरूर मल ले। जनाबे सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा संजीदा माई, वल्लाह ला युक्दी का अबदा, मेरा परवरदिगार आपको बिल्कुल कभी भी जाया नहीं करेगा। क्यों? इसलिए आप मेहमान नवाजी फरमाते हैं, मेहमान नवाजी करते हैं, आप यतीमों के सर पे हाथ रखते हैं, बेवाओं के सौदे खरीद कर लाते हैं, गरीबों की गरीब परवरी करते हैं। अल्लाह पाक आपको कभी जाया नहीं करेगा। यूं तो तसल्ली दे रही है और अंदर अंदर सैयदा खदीजा का दिल रो रहा है, इलाही सारा मक्का छोड़ा, सरदार छोड़े, रईस छोड़े, दौलतमंद छोड़े, कोठी बंगलों वाले छोड़े, यतीम मक्का से शादी की, ये आज मैं क्या देख रही हूं। चेहरा उतर गया, रंग तब्दील हो गई, पीला रंग पड़ गया। मुड़ मुड़ के आसमान की तरफ देखती है, इलाही क्या बली, क्या होगा, ये क्या माजरा है। अर्ज करने लगी, मेरे महबूब, मेरा चाचाजाद भाई वर्का इब्ने नौफल यहूदी तौरात का आलिम है, बड़ा संजीदा है, मैं उसको उसके पास आपको लेके चलती हूँ, दिखला के लाऊंगी हुआ क्या है। वो आलिम के पास लेके गई। आजकल की माई होंगी ना, कहंगे असी बाबे कोई चले जरा नंगा पे है। हमारे मुल्क में नंगों को ज्यादा माना जाता है। हाथ धोबी, कुर्ते से नंगा आधा वली, पजामे से नंगा पक्का वली। अल्लाह अल्लाह करना मेयारे विलायत नहीं, नमाज रोजे की पाबंदी मेयारे विलायत नहीं, कुरान करीम की तिलावत विलायत नहीं, सारी जिंदगी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में बसर करना मेयारे विलायत नहीं। कपड़े उतार के सुबह आप सड़क पे चले जाना, इंशाअल्लाह आप वली बन जाएंगे। और इशारे करते हैं, पहुंची हुई सरकार है, अगर की निशानी है पहुंचने दी, अगर देखो ना गाड़ी पछाड़ी खुली हुई है। किसने बताई ये बात? जनाबे सैयदा खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इमामुल अंबिया को साथ लेके चली। अपने दिल में बड़ी परेशान है, रो रही है, ये क्या बनी। चेहरे की तरफ देखती है, दिल मुरझा जाता है। वर्का इब्ने नौफल के पास लेके गई, कहने लगी भाईजान आप आलिम है, तौरात के आलिम है, तौरात के हाफिज है, जरा इन्हें देखो तो सही, इन्हें क्या हुआ, इनसे पूछो तो सही, ये क्या किस्सा है। बताती भी जाती है, रोती भी जाती है, भाईजान आज तो ठड़का लगा हुआ है, आज तो दिल को शीशा लगा हुआ है, कहीं मेरे गुजरने का वक्त तो नहीं आ गया। वर्का इब्ने नौफल ने
حضور کریم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم سے سارا ماجرا پوچھا، قصہ پوچھا۔ ورقہ ابن نوفل برجستہ کہنے لگا خدیجہ لاکھ مبارک، کروڑوں مبارک ہو، تو کی مکے کے سردار کی بیوی نہیں، کسی تاجر کی بیوی نہیں، کسی رئیس کی گھر والی نہیں، مبارک ہو، تو امام الانبیاء کی گھر والی ہے، تو شہنشاہ کائنات کی گھر والی ہے۔ یہ قرآن کریم کا نزول شروع ہو گیا، یہ آخر الزماں پیغمبر ہے، آخر الزماں پیغمبر کی تو گھر والی ہے، تو بڑی بختوں والی، تو بڑی نصیبوں والی، تو بڑی مقدروں والی ہے۔ سیدہ خدیجہ ہنسنے لگی، ورقہ ابن نوفل رونے لگا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب دیکھا کہ ورقہ ابن نوفل رو رہا ہے، پوچھا بھائی جان آپ کیوں روئے، آپ کو کیا پریشانی آئی؟ ورقہ ابن نوفل کہنے لگا میری عمر بہت زیادہ ہو گئی، قبر بالکل قریب ہے، موت بالکل قریب ہے، عمر وفا نہ کرے گی، میں اس لیے رو رہا ہوں۔ آکاش میں ان کی اس وقت مدد کرتا، اس وقت میں ان کا تعامل کرتا، میں ان کے ساتھ ہو کر سارا کام کرتا، اس وقت میں بھی ان کے ساتھ ہوتا جب مکے والے اپنے پر آئے مل کر ان کو پتھر ماریں گے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یہ کیا کہہ رہے ہو، جو کسی کی بات کا جواب نہ دیں، جو کسی کا گلہ نہ کرے، شکوہ نہ کرے، نقصان نہ کرے، آبرو ریزی نہ کرے، ان کو لوگ پتھر کیوں ماریں گے؟ ورقہ ابن نوفل کہنے لگا خدیجہ یہ جو قرآن اترا ہے اللہ کی توحید اس میں آئے گی، یہ خدا کا پیغام پہنچائے گا، اور جس نے بھی پہنچایا اسی کو پتھر پڑے۔ سیدنا نوح علیہ السلام کی ذات اقدس ہے، فرمایا قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا۔ او میرے پروردگار میں نے اس قوم کو رات کو بلایا، دن کو بلایا، صبح شام بلایا۔ علماء نے لکھا ہے سیدنا نوح علیہ السلام بازار میں صبح جا کر کھڑے ہو جاتے، اللہ کی توحید کا پیغام پہنچاتے، لوگ اتنے پتھر مارتے، اتنے مارتے تھے، سر سے لے کر پیروں تک پتھروں میں اللہ کا نبی چھپ جاتا۔ آفری کہنے والا کوئی نہیں، مرحبا کہنے والا کوئی نہیں، نعرے لگانے والا کوئی نہیں، ساتھ دینے والا کوئی نہیں، اور پھر یہ منظر ایک دن کا نہیں، 950 سال گزر گئے۔ آپ کو اور مجھے دربار الہی کی عظمتوں کا پتہ نہیں، سارا دن پتھر کھانے کے بعد رات کے وقت اللہ کا پیغمبر سر سجدے میں رکھتا ہے اور روتا ہے الہی تیری توحید کا حق ادا نہ کر سکا، معافی مانگتا ہوں۔ سارا بدن زخمی، لو لحال، سردی گرمی، قومیں بدل گئی، لوگ بدل گئے، مر گئے، پھر پیدا ہو گئے، مگر اللہ کے نبی کی مار نہ ہٹی۔ سارا دل مار کھانے کے بعد بھی اللہ کا پیغمبر سر سجدے میں رکھ کے روتا ہے وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ۔